बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं अज़मत मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अज़मत लॉ व्लॉग। आज जिस टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है जी कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने स्टैम्प ड्यूटी में जो इजाफ़ा किया है वो किस रेशो से किया है, क्या इजाफ़ा किया है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लिखने के लिए कितना जो है वो मालियत का स्टैम्प पेपर जो है उसकी ज़रूरत पड़ेगी, और जो प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होती है उसके लिए स्टैम्प ड्यूटी जो निकलवानी पड़ती है उसमें की क्या सूरत हाल है और उसमें कितना इजाफ़ा किया गया है। आज की हम वीडियो में ये बातें डिस्कस करेंगे। इससे पहले जिन लोगों ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। तो हम बात कर रहे थे जी कि स्टैम्प ड्यूटी जो है वो उसमें कितना इजाफ़ा हुआ है। हुकूमत ने जैसा कि बहुत से टैक्सेस में जो इजाफ़ा किया है, इसी तरह स्टैम्प ड्यूटी में भी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने वो इजाफ़ा किया है। तो अब हम देखते हैं कि मुख्तलिफ जो डॉक्यूमेंट्स पहले तैयार होते थे वो कितनी मालियत के स्टैम्प पेपर पर तैयार होते थे, और अब इजाफ़े के बाद जो है वो कितनी मालियत के स्टैम्प पेपर पे वो लिखे जा सकते हैं, उनको तहरीर किया जा सकता है। तो हम सबसे पहले देखते हैं जी कि बयान हल्फी। पहले जो बयान हल्फी था, आम लोगों को इन बातों का इल्म नहीं होता कि जी जो लीगल डॉक्यूमेंट्स जो लिखे जाते हैं वो उन पे जो स्टैम्प ड्यूटी लगती है वो किस रेशो से लगती है। तो मेरी ये वीडियो बनाने का मकसद भी यही है कि आम लोगों को इस बात की आगाही हो सके, उनको इल्म हो सके कि ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो तैयार होते हैं वो उस पे हुकूमत जो है वो कितनी स्टैम्प ड्यूटी पे वो लिखा जा सकता है। और वो ये ज़रूरी होता है, हुकूमत ने ये ज़रूरी किया हुआ है कि उस डॉक्यूमेंट की वैल्यू ही तब बनती है, या उस डॉक्यूमेंट्स की आप कानूनी वैल्यू ही आप कह सकते हैं कि तब बनती है कि जब उतनी मालियत के वो स्टैम्प पेपर पे वो डॉक्यूमेंट्स वो तहरीर किया गया हो। जो जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जो बयान हल्फी है वो पहले जो है आप 100 रुपये के स्टैम्प पेपर पे, यानी कि 100 रुपये का आप स्टैम्प पेपर लेते थे और उस पर आप बयान हल्फी लिख सकते थे। लेकिन अब हुकूमत ने, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इजाफ़े के बाद अब आप बयान हल्फी जो है वो 300 रुपये के स्टैम्प पेपर पर लिखना ज़रूरी हो गया है, यानी कि 200 रुपये का हुकूमत ने इजाफ़ा कर दिया है। आवाम बहुत ओवर बर्डन हो गई है, टैक्स के हवाले से भी और मुख्तलिफ जो महंगाई के हवाले से भी ये हुकूमत ने आवाम पे जो है ना बहुत ही आवाम को ओवर बर्डन कर दिया है। अब जो 100 रुपये के स्टैम्प पेपर पे जो आराम से बयान हल्फी बंदा लिख लेता था, अब वो स्टैम्प पेपर जो है वो 300 का स्टैम्प पेपर जो है वो लेना पड़ेगा किसी भी बयान हल्फी लिखने के लिए। दूसरे नंबर पे है जी मुख्तारनामा ख़ास। मुख्तारनामा ख़ास जो है जी पहले जो है वो 500 रुपये के स्टैम्प पेपर पे लिखा जाता था, और अब इसकी मालियत बढ़ा के 2000 रुपये के स्टैम्प पेपर पे कर दी गई है कि जब भी कोई शख्स को मुख्तारनामा अख्तियार करवाएगा, मुख्तारनामा ख़ास किसी भी प्रॉपर्टी के बारे में अख्तियार करवाएगा तो उसको 2000 रुपये का स्टैम्प पेपर ख़रीदना पड़ेगा, और उस पे वो स्टैम्प जो मुख्तारनामा ख़ास जो है वो उस स्टैम्प पेपर पर तहरीर होगा, तब जाके उसकी लीगल वैल्यू होगी। अगर जो है ये बात एक ख़ास तौर पे यहाँ पे ये बात डिस्कस करता चलूँ कि ये स्टैम्प ड्यूटी का को जो भी डॉक्यूमेंट्स गवर्नमेंट की तरफ से जो डॉक्यूमेंट्स स्टैम्प ड्यूटी पे तहरीर करने ज़रूरी किए गए हैं, अगर उनको उन स्टैम्प पेपर पे तहरीर ना किया जाए तो उनकी कोई लीगल वैल्यू नहीं होती, यानी कि वो एक डेफिशिएंसी रह जाती है, कमी रह जाती है। अगर आप कल किसी जगह पे इस्तेमाल करते हैं उन डॉक्यूमेंट्स को तो वो कोई भी इदारा जहाँ पे ये इस्तेमाल होता है तो वो ये कह सकता है कि ये प्रॉपरली आपने स्टैम्प ड्यूटी इस पे नहीं आयद की, लिहाजा जब आप इसको प्रॉपरली स्टैम्प ड्यूटी इस पे आयद करेंगे या उस पे अदा करेंगे तो फिर इसकी वैल्यू होगी, तो आपके लिए मुश्किलात का सामना हो सकता है। इसलिए ये बातें सिर्फ कहने की हद तक और सुनने की हद तक नहीं है, ये कानून है। कानून जो है वो कानून पे अमल पैरा होना पड़ता है, और जितना कानून में वो मालियत बताई गई है किसी भी स्टैम्प पेपर की, उस जो है वो डॉक्यूमेंट्स को उसी स्टैम्प पेपर पे जो है वो तहरीर करना चाहिए। तो मैं बता रहा था कि जो मुख्तारनामा ख़ास है वो पहले 500 रुपये के स्टैम्प पेपर पे लिखा जाता था, अब उसकी मालियत बढ़ाकर 2000 रुपये कर दी गई है। इसी तरह जी इकरारनामा, किसी भी प्रॉपर्टी के बारे में लोग इकरारनामा जब लिखते थे तो वो 1200 के स्टैम्प पेपर पे ज़रूरी कर दिया गया था। अगर उससे कम जो है वो कीमत के स्टैम्प पेपर पे लिखा जाता था तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती थी। ये इसकी जो पुराने वाली जो है ये इसका जो स्टैम्प पेपर था इकरारनामे के लिए या जो पहले लिखा जाता था वो 1200 रुपये के, लेकिन अब गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इसको बढ़ा के 3000 रुपये का स्टैम्प पेपर कर दिया है। अब कोई भी इकरारनामा लिखा जाएगा
تو اس کے لیے ضروری ہے یہ پراپرٹی کی خرید و فروخت کے لیے یا کسی بھی چیز کی خصوصی طور پہ خرید و فروخت کا جو اقرار نامہ ہوتا ہے اس کے لیے ضروری ہے اس بات کے لیے کہ آپ اسی اسٹیمپ پیپر پہ جو لکھیں گے جو کہ حکومت نے اس کے لیے فکس کیا ہے۔ اگر نہیں لکھیں گے جیسے میں نے پہلے بتایا تو اس میں ایک کمی رہ جاتی ہے اور اس کمی کی وجہ سے آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اقرار نامہ جو ہے وہ پہلے 1200 کے اسٹیمپ پیپر پہ ہوتا تھا، اب گورنمنٹ آف پنجاب نے اس کو بڑھا کر 3000 کے اسٹیمپ پیپر پہ کر دیا ہے۔ اسی طرح مختار نامہ عام اگر شرعی وارثان کے حق میں لکھا جائے تو اس کی جو ویلیو ہے وہ 1225 پہلے ہوا کرتی تھی، لیکن اب اس کو بڑھا کے 3000 روپے کے اسٹیمپ پیپر پہ کر دیا گیا ہے، یعنی کہ یہ مختار نامہ عام جو ہے وہ شرعی وارثان کے حق میں وہ آپ 3000 کے اسٹیمپ پیپر پہ اس کو تحریر کریں گے تو اس کی لیگل ویلیو ہوگی، اگر اس سے کم کریں گے تو اس کی لیگل ویلیو نہیں ہوگی۔ اسی طرح مختار نامہ عام جو ہے وہ اگر غیر جو ہے وہ شرعی جو ہے وارثان کے حق میں لکھا جائے گا تو اس کے لیے وہ پہلے بھی 2% جو ہے ٹوٹل ویلیو جو پراپرٹی کی ہوتی تھی اس کا 2% کا جو ہے وہ اسٹیمپ ڈیوٹی لگتی تھی اس پہ، اور اب بھی جو ہے اس پہ جو ہے اضافہ نہیں کیا گیا، اس پہ اب بھی جو ہے وہ 2% اسٹیمپ ڈیوٹی خریدنی پڑے گی۔ اگر آپ مختار نامہ عام جو ہے وہ غیر شرعی وارثان کے حق میں کریں گے تو اس پہ ٹوٹل ویلیو پراپرٹی کی جو ٹوٹل ویلیو ہوگی اس کی 2% جو ہے اس کے اسٹیمپ پیپر آپ کو خریدنا پڑیں گے، اسٹیمپ ڈیوٹی آپ کو ادا کرنی پڑے گی اور ان اسٹیمپ پیپر پہ آپ کو یہ تحریر کرنا ہوگا، یہ ضروری ہے۔ اب یہ جی کہ جو بھی پراپرٹی جو ہے وہ اندر حدود کمیٹی کی آتی ہے تو اس کے میں آپ رجسٹری ہے، بیع نامہ ہے، ہبہ نامہ ہے، جو بھی کرتے ہیں تو وہ ٹوٹل ویلیو کا آپ کو 1% جو ہے وہ پہلے ادا کرنا پڑتا تھا، تو اس پہ بھی اضافہ نہیں ہوا، تو اب بھی آپ کو اگر اندر حدود کمیٹی کے اگر کوئی پراپرٹی ہے تو اس پہ اب بھی جو ہے وہ ٹوٹل ویلیو کا 1% جو ہے اس پہ آپ کو اسٹیمپ ڈیوٹی آپ کو ادا کرنی ہوگی۔ اور اسی طرح بیرون حدود کمیٹی پہ جو ہے پہلے بھی 3% تھا اور اب بھی 3% ہے۔ جو بیرون کوئی بھی پراپرٹی جو ہے جو بیرون حدود کمیٹی ہے تو اس پہ آپ کوئی بیع نامہ کوئی رجسٹری کرواتے ہیں یا کوئی بھی ہبہ نامہ کرتے ہیں لکھتے ہیں تو وہ آپ کو ٹوٹل ویلیو کا ٹوٹل پراپرٹی کی جو ٹوٹل ویلیو ہوتی ہے اس کا 3% جو ہے وہ پہلے بھی جو ہے وہ ادا کرنا، وہ اسٹیمپ ڈیوٹی ادا کرنی ہوتی تھی، اور اب بھی وہ 3% جو ہے آپ کو اسٹیمپ ڈیوٹی ادا کر کے وہ اسٹیمپ پیپر نکلوانے پڑتے ہیں اور اس پہ جو ہے وہ تحریر ہوتی ہے۔ تو یہ وہ باتیں تھیں جی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا میں ضروری سمجھتا تھا، کیونکہ اس میں گورنمنٹ آف پنجاب نے اب جو اسٹیمپ ڈیوٹی میں جو اضافہ کیا ہے تو اس لیے یہ بتانے کا صرف مقصد یہ ہے کہ اب اگر آج کل جیسا کہ اب اقرار نامہ ہے، اب اگر آپ 1200 کے جو ہے اسٹیمپ پیپر پہ لکھیں گے تو آپ کو آپ کی لا علمی کی وجہ سے آپ اس کو اس پہ لکھ تو لیں، لیکن یہ ایک ڈیفیشنسی، یہ ایک کمی رہ جائے گی اور کل جو ہے آپ کو اس میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے جتنے بھی ڈاکومنٹس میں نے آپ کو بتائے ہیں یا جو ریشو میں نے آپ کو اسٹیمپ ڈیوٹی کی بتائی ہے جو کہ پنجاب حکومت نے اس میں اضافہ کیا ہے، تو اب جب بھی آپ نے کوئی بھی ٹرانزیکشن کرنی ہے تو آپ نے یہ جو اسٹیمپ ڈیوٹی جو ہے یہ ادا کرنی ہے اور اسٹیمپ ڈیوٹی ادا کر کے یہ اسٹیمپ پیپر نکلوانے ہیں اور اس پہ آپ نے یہ سارے ڈاکومنٹس تحریر کروانے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں اس حوالے سے آپ کو کچھ نہ کچھ اکائی حاصل ہوگی تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔